अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं खलीफतुल मुस्लिमीन अमीरुल मोमिनीन अदल इंसाफ के पैरोकार हजरत उमर बिन खत्ताब फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु का वाक़या। जी हाँ नाज़रीन कराम, आज का हमारा वाक़या है अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर बिन खत्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हु का एक नुसरानी बादशाह के सवालात पर जवाबात का वाक़या। जी हाँ नाज़रीन कराम, एक नसरानी बादशाह के हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु से 4 पुरअसरार सवाल और उसके जवाबात सुनकर आपका ईमान तो ताज़ा होगा ही, साथ ही साथ आपको ये इल्म में इजाफा भी करेगी। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, अमीरुल मोमिनीन खलीफतुल मुस्लिमीन हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु अक्सर और बाज़ औक़ात हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु से मसले मसाइल पूछ लिया करते थे। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हुमा अजमईन को हुजूर अकरम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की दुआ थी। हुजूर पाक हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में दुआ फरमाई थी कि या इलाही अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु को किताब हिकमत सिखा दे। और नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इस दुआ की बरकत से हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु की इल्मी मालूमात बहुत वसी थी। एक मरतबा का जिक्र है कि एक नुसरानी बादशाह ने हज़रत उमर बिन खत्ताब फारूक आज़म रदी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में चंद सवालात लेकर आप रदी अल्लाह ताला अन्हु के पास भेजे और इन सवालों के जवाब आसमानी किताब में से देने का मुतालबा भी कर लिया। और वो सवालात ये हैं। पहला सवाल, एक माँ के शिकम से 2 बच्चे एक ही दिन एक ही वक्त पैदा हुए, फिर दोनों का इंतकाल भी एक ही दिन में हुआ। एक भाई की उम्र 100 साल बड़ी थी और एक भाई की उम्र 100 साल छोटी हुई। ये कौन थे और इस तरह आखिर कैसे हुआ? दूसरा सवाल, उस नुसरानी बादशाह ने यह किया कि वो कौन सी ज़मीन है कि जहाँ पर उसकी दाई पैदाइश से क़यामत तक सिर्फ एक दफ़ा ही सूरज की किरणें पहुँची हैं, ना ही पहले कभी उस जगह पर सूरज की किरण पड़ी थी और ना ही आइंदा कभी पड़ेंगी। इसके बाद उस नसरानी बादशाह ने तीसरा सवाल ये भेजा था कि वो कौन सा कैदी है कि जिस कैदी को कैद खाने में सांस लेने की भी इजाज़त नहीं है और वो बग़ैर सांस लिए ज़िंदा भी रहता है। उसके बाद उस नुसरानी बादशाह ने चौथा सवाल ये लिखा था कि वो कौन सी कब्र है जिसका मुर्दा भी ज़िंदा और कब्र भी ज़िंदा है, और कब्र उसमें दफन होने वाले यानी उस मदफून को सैर भी कराती फिरती थी, और वो मदफून शख्स उस कब्र से बाहर निकलकर कुछ अरसा तक ज़िंदा भी रहा और उसने उसके बाद वफ़ात पाई। हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु ने यह सवाल सुनकर हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु को बुलाया और आप रदी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु से फरमाया इन सवालात के जवाबात लिख कर भेज दें। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु ने कलम बर्दाश्ता जवाब तहरीर फरमा दिए इन 4 सवाल के। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु ने पहला जवाब ये तहरीर फरमाया, जो दोनों भाई एक ही दिन एक ही वक्त पैदा हुए और दोनों की वफ़ात भी एक ही दिन हुई और उन दोनों की उम्र में 100 साल का फ़र्क भी था, ये भाई हज़रत अजीज़ अलैहिस्सलाम और हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम थे। ये दोनों भाई एक ही दिन एक ही माँ के बतन से पैदा हुए। इन दोनों की वफ़ात भी एक ही दिन हुई, लेकिन बीच में हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व ताला ने अपनी कुदरत कामिला दिखाने के लिए पूरे 100 साल मारे रखा और 100 साल बाद अल्लाह तबारक व ताला ने उन्हें दोबारा ज़िंदगी बख्शी
اور قرآن مجید میں سورہ آل عمران میں یہ ذکر موجود ہے۔ پھر وہ گھر گئے، کچھ عرصہ زندہ رہے اور اس کے بعد انہوں نے وفات پائی۔ دونوں بھائیوں کی وفات بھی ایک ہی دن ہوئی، اسی لیے حضرت عزیز علیہ السلام کی عمر اپنے بھائی سے چھوٹی ہوئی اور حضرت عزیر علیہ السلام کی عمر 100 سال بڑی ہوئی۔ دوسرا جواب حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ دیا کہ وہ زمین سمندر کی کھاڑی کلزن کی تہ ہے کہ جہاں پر فرعون غرق ہو گیا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے معجزے سے وہ دریا خشک ہوا تھا۔ حکم الہی سے سورج نے زمین کو بہت جلد سکھا دیا تھا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی قوم سمیت پار چلے گئے، اور جب فرعون اور اس کا لشکر داخل ہوا تو وہ اس پانی میں غرق ہو گیا۔ اس زمین پر سورج صرف ایک ہی دفعہ لگا تھا، اس کے بعد قیامت تک کبھی اس زمین پر سورج کی کرنیں نہیں لگیں گی۔ تیسرا جواب حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ تحریر کیا کہ جس قیدی کو اپنے قید خانے میں سانس لینے تک کی اجازت نہیں اور وہ بغیر سانس لیے زندہ رہتا ہے، وہ بچہ ہے جو اپنی ماں کے شکم میں قید رہتا ہے۔ خداوند تعالیٰ نے اس کے سانس لینے کا ذکر نہیں کیا، نہ وہ سانس لیتا ہے۔ چوتھا جواب حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ تحریر کیا کہ وہ قبر جس کا مردہ بھی زندہ اور قبر بھی زندہ، وہ مردہ حضرت یونس علیہ السلام تھے اور ان کی وہ قبر یعنی کہ وہ قبر مچھلی تھی جو ان کو پیٹ میں رکھے جگہ جگہ پھرتی تھی، یعنی کہ ان کو سیر کرایا کرتی تھی، اور اللہ کے نبی حضرت یونس علیہ السلام اللہ کے حکم سے اس مچھلی کے پیٹ سے باہر آ کر کچھ عرصہ تک زندہ رہے اور انہوں نے بعد میں وفات پائی۔ سبحان اللہ، کیا علم تھا حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، اور واقعی میں اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی دعا کی ہی یہ برکت ہے کہ جس وجہ سے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا علم اتنا وسیع تھا۔ ناظرین کرام، یہی شان ہوتی ہے اللہ والوں کی، یہی شان ہے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کہ آپ نے اپنے علم سے آسمانی کتابوں میں سے ہی ان چاروں سوال کے جوابات دیے جو اس نصرانی بادشاہ نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں پیش کیے تھے، اور اس نے مطالبہ کیا تھا کہ ان کا جواب آسمانی کتابوں میں سے ہی دے، اور یہ سارے جوابات قرآن مجید میں موجود بھی ہیں۔ الحمدللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر و احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سارے راز و نیاز قرآن مجید یعنی اس پاک کتاب میں لکھ دیے ہیں تاکہ کوئی بھی اسے جھٹلا نہ سکے۔ واقعی ہمارا رب بڑی شان والا ہے۔ ایک ضروری اطلاع، اگر آپ بھی کسی بزرگ یا اولیاء اللہ کا واقعہ ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ ہم ان بزرگ کا واقعہ، کرامات یا کوئی معلومات پیش کریں، تو آپ ہمیں کمنٹ میں ان کے بارے میں بتا سکتے ہیں، اور ہمارے فیس بک پیج پر آپ ہم سے کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء کو لائک کریں اور اس پر ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے، اور صراط المستقیم کی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔